You're looking to hire a security company to prevent theft, vandalism, or damages to your property? Residential, commercial, industrial, construction, cleaning guards, transportation yards, and more. We have our teams on standby 24/7, 365 days a year to assist our clients. More information, call Immediate Response Force 647-987-0002, www.irfi.ca. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान आसिम अली और आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं रमज़ान करीम, जिसके लिए हमें ताउन किया है इमीडिएट रिस्पांस सर्विसेज ने। और ये प्रोग्राम आप सिर्फ ई आवाज़ टीवी पर ही देख सकते हैं। तो ई आवाज़ टीवी देखते रहिए और हमारा प्रोग्राम देखते रहिए, हम आपके बेहद मशकूर हैं। तो आज हमारा मौजू जो है वो है झूठ बोलने पर। वैसे तो झूठ बिल्कुल नहीं बोलना चाहिए, लेकिन रमज़ान के अंदर झूठ बोलना और कितना बड़ा गुनाह बन जाता है, ये हम बात करेंगे मुफ्ती साहब से, जो हमारे साथ हर प्रोग्राम में होते हैं। और मैं आपको मैं तारुफ़ करा देता हूँ उनका, मुफ्ती अख्तर हुसैन भावलपुरी साहब। तो चलें हम देर नहीं करते और उनके पास चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह का करम, अल्लाह का एहसान, अल्लाह की बड़ी मेहरबानी, बेपनाह करम अल्लाह का, बेपनाह फजल अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। शुक्र। तो मुफ्ती साहब, मैं आपसे ये पूछ रहा था, वैसे तो झूठ बोलना ही नहीं चाहिए, क्योंकि रमज़ान का एक महीना जो बहुत ही बरकतों वाला महीना होता है और उसमें जितना आप अच्छा कर सकते हैं वो आप कीजिए। तो अगर उस महीने के अंदर, वैसे तो झूठ नहीं बोलना चाहिए, लेकिन अगर उस महीने के अंदर हम झूठ बोलें तो वो कितना बड़ा गुनाह बन जाता है। और झूठ के बारे में अल्लाह ताला ने क्यों मना किया और उसकी वजह क्या है? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अल्लाह ताला को ये झूठ इतना नापसंद है कि लानत के अल्फाज मेरे नबी ने भी जिंदगी में चंद मरतबा इस्तेमाल फरमाए लानत, और अल्लाह ने भी कुरान में लानत के अल्फाज चंद मरतबा फरमाए। उनमें इतना सख्त लफ्ज कि जो कम लफ्ज इस्तेमाल फरमाए मेरे नबी ने जिंदगी भर 63 वर्ष की मुबारक उम्र में चंद दफा लानत फरमाई है, चंद दफा। ये लानत इतना सख्त लफ्ज है, मेरे नबी ने फरमाया कि मैं या अल्लाह, आखिर में आपने इरशाद फरमाया इस दुनिया से तशरीफ ले जाने से पहले, या अल्लाह जिस पर मैंने लानत की इसके लिए मैंने बद्दुआ की, अल्लाह मेरी उस लानत को, बद्दुआ को भी दुआ बना दे। ये इतना सख्त लफ्ज है लानत। उसके बावजूद जो शख्स झूठ बोलता है, अल्लाह ने लानत की इस पर, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, ये झूठ बोलने वालों पर लानत हो। कितना बदबख्त होगा वो शख्स, कितना अल्लाह को नापसंदीदा होगा और कितना नापसंद करते होंगे अल्लाह। इसके लिए अल्लाह ने लानत उतार दी, कुरान का हिस्सा बना दिया, और क़यामत तक लानत बरसती रहेगी और झूठे पर जो झूठ बोलता है। मेरे नबी ने फरमाया जो शख्स झूठ बोलता है, ये फरिश्ते जो नेकी भी लिखते हैं बुराई भी लिखते हैं, जो साथ हैं इंसान के, ये झूठ जब इंसान बोलता है उसकी बदबू होती है। वो बदबू हम महसूस क्यों नहीं करते? क्योंकि हम गुनाहों के आदी बन चुके हैं। हमारी वो जिनाह करती हैं आंखें, इसलिए हम इसकी हलावत से मारूम हो गए। ज़बान गीबत करती है, हलावत से मारूम हो गए। गाली देती है, हलावत से मारूम हो गए। कान गाने सुनते हैं, गीबत सुनते हैं, हलावत से मारूम हो गए। दिल में कीना बुग़्ज़ है, इसलिए इसकी हलावत से मारूम हो गए। और इसके जायके का हमें पता नहीं चलता। खुशबू है नेकी में, बदबू है गुनाह में, और उसमें ये बदबू इतनी है झूठ की। मेरे नबी ने फरमाया जो शख्स झूठ बोलता है, ये फरिश्ते उसकी झूठ की बदबू से दूर चले जाते हैं। इतनी बदबू फैलती है कि काश अगर हम मुत्तकी बन जाएं, हम तकवे वाले बन जाएं, हम अल्लाह और रसूल के फरमाबरदार बन जाएं, हमें झूठ महसूस होगी। हम बिरयानी खाते हैं, उसका जायका हमें पता चलता है। कस्टर्ड खाते हैं, उसका जायका हमें पता चलता है। कोरमा खाते हैं, उसका जायका हमें पता चलता है। आइसक्रीम खाते हैं, उसके जायके को हम जानते हैं। आम, फ्रूट, फल खाते हैं, उसके जायके को जानते हैं। पेप्सी और कोका कोला, मिरिंडा और स्टिंग पीते हैं, इसके जायके को जानते हैं। लेकिन नेकी के जायकों को, खुशबू को नहीं जानते, और बदबू गुनाह की, झूठ की, इसको नहीं जानते। अगर हमें पता चल जाए इसकी बदबू कितनी है, तो ये पूरी दुनिया की बदबू इसके मुकाबले में कोई हैसियत नहीं रखती जो झूठे की बदबू है। कि फरिश्ते चले जाते हैं, लेकिन हमें इसलिए महसूस नहीं हो रही आजकल कि हम हर लिहाज से गुनाहों में डूबे हुए हैं।
اللہ کے رسول کی نافرمانی میں لت پاتے ہیں، اس وجہ سے اس بدبو کو ہم محسوس نہیں کرتے۔ میرے نبی نے فرمایا، ایک شخص ہے، یا رسول اللہ میرے لیے کوئی ایک حکم بتا دے جو نجات کا راستہ ہو، اور میں جھوٹ نہ بولا کر، جھوٹ مت بول۔ اب وہ جب بھی ایک گناہ کا منع فرمایا، جب بھی وہ کوئی کام کرنے لگ جاتا، یہ تو بتانا پڑے گا، لہذا اس کو چھوڑ دیا، یہ کرنا کروں یہ بتانا پڑے گا، اس کو چھوڑ دیا، یہاں تک کہ ایک اس نسخے پر وہ سارے گناہوں سے، ساری نافرمانیوں سے اور ان کی وبال سے، نحوست سے بچ گیا، یہ صرف سچ بولنے کے۔ میرے نے پھر میں الصدق ینجی، سچا نجات پا جاتا ہے اور جھوٹا ہلاک ہو جاتا ہے، اس کا وبال دنیا میں بھی پڑتا ہے، اس کی نحوست اثرات آتے ہیں۔ یہ کیسے ممکن ہے اللہ کے رسول کی نافرمانی ہو اور اس کی نحوست نہ ہو؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ تجربہ کر کے دیکھ لیجئے، جو شخص مسلسل جھوٹ بولتا ہے اس کی روزی میں برکت نہیں ہوگی، جو شخص مسلسل جھوٹ بولتا ہے اس کو اطمینان سکون نہیں ملے گا، جو شخص مسلسل جھوٹ بولتا ہے یہ کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا رہے گا، جو شخص مسلسل جھوٹ بولتا ہے اس کو فائدہ، اس کو مستقل اس کا کاروبار ایسا نیچے جا رہا ہوگا، یہ سمجھے گا آج ہمارا تاجر، ہمارا مسلمان سمجھتے ہیں جھوٹ کے بغیر تجارت نہیں ہو سکتی۔ میرے نبی نے فرمایا ہلاک کر دیتا ہے جھوٹ اور نجات دے دیتی ہے، کامیاب کر دیتی ہے سچائی۔ لیکن آج حضور نے فرمایا سچا تاجر انبیاء کے ساتھ ہوگا، سچے تاجر کی روزہ دار سے بھی زیادہ ویلیو ہے، تہجد گزار سے بھی زیادہ ویلیو ہے، حج عمرے کرنے والوں سے بھی زیادہ اہمیت ہے۔ لیکن آج مسلمان المیہ دیکھیے حسن صاحب، وہ سمجھتے ہیں اگر میں جھوٹ نہ بولوں تو کامیابی نہیں ملتی، جھوٹ نہ بولوں دکان نہیں چلتی، جھوٹ نہ بولوں تجارت آگے نہیں بڑھتی۔ یہ میرے اللہ کی نافرمانی ہے، میرے نبی کی نافرمانی ہے، اور میرے نبی اور اللہ کی نافرمانی سستی نہیں ہے، مہنگی قیمت ادا کرنی ہے۔ میں نے پہلے عرض کیا تھا پچھلے پروگراموں میں کہیں میں کہ ایک نافرمانی کی تھی بنی اسرائیل نے، اللہ نے بندر بنا کے عبرت کا نشان بنا دیا۔ یہ کیسے ممکن ہے جھوٹ بولے اللہ لعنت اتارے؟ جس گھر میں جو جھوٹا شخص ہوتا ہے اس پر لعنت برستی رہتی ہے، جھوٹے کے دکان پر، کاروبار پر، اس کے گھر پر، اس کی زندگی پر لعنت برس رہی ہو اللہ کی، کیسے ممکن ہے اسے خوشی مل جائے، اسے سکون مل جائے، اسے چین و قرار مل جائے؟ یہ یقیناً موت کی اچھی نہیں آئے گی اور زندگی بھی بے سکون رہے گی۔ مفتی صاحب بہت سارے لوگ ہیں، مفتی صاحب میرا سوال ایک اور تھا، بہت سارے لوگ ہیں جو جھوٹ بولتے ہیں اور جب ان کا کوئی جھوٹ پکڑا جائے یا نہ پکڑا جائے تو کہتے ہیں یہ مصلحتاً بولا تھا، تو کیا مصلحتاً جھوٹ بولنا جائز ہے؟ حسن صاحب جھوٹ تو بالکل منع ہے، توریے کی اجازت ہے کہاں؟ فرمایا مسلمان آپس میں لڑ رہے ہوں، ان کے نجات، ان کو بچانے کے لیے، ایک صحابی انہوں نے دیکھا کہ دو صحابی آپس میں تھوڑا اختلاف ہو گیا، دونوں غصے میں ہیں، یہ گئے ایک کے پاس، بھئی وہ آپ کی تعریف کر رہا تھا، وہ آپ کو اچھا کہہ رہا تھا، پھر دوسرے کے پاس چلے گئے اور وہ آپ کی تعریف کر رہا تھا، وہ آپ کو بہت اچھا وغیرہ وغیرہ کر رہا تھا۔ ان دونوں کی صلح ہو گئی، محبت بڑھ گئی، ان کا غصہ ختم ہو گیا، اختلاف انتشار سے دور ہو گئے، اتفاق اتحاد پہ آ گئے۔ پھر انہیں خیال آیا کہ میں نے نبی کو تو بتایا نہیں، میں نے تو جھوٹ کے سہارے سے ان کو اکٹھا کر دیا، تو میں نبی کو تو بتاؤں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے، یا رسول اللہ میں نے تو ایسا ایسا کیا، وہ تو مل گیا لیکن میں تو ہلاک نہیں ہو گیا۔ فرمایا یہ جھوٹ نہیں ہے، مسلمانوں کو ملا دینا جھوٹ نہیں ہے، اتحاد قائم کرنا جھوٹ نہیں ہے، لڑائی کو ختم کرا دینا یہ جھوٹ نہیں ہے۔ اور اسی طرح میرے نبی نے فرمایا تمہیں نہ بتاؤں صدقے سے، روزے سے، نماز سے بڑھیا عبادت کون ہے؟ فرمایا دو مسلمانوں کو ملا دینا، اتحاد کرا دینا، اتفاق کرا دینا، ان کی لڑائی جھگڑے کو ختم کرا دینا، انتشار کو دور کر دینا۔ مفتی صاحب اور جو لوگ مفتی صاحب جو لوگ ہوتے ہیں ان کے بارے میں بتائیں، اور جو لوگ ہوتے ہیں جو جھوٹ بول کے دوسروں کو لڑا دیتے ہیں۔ میں ذاتی طور پر اس کچھ چیزیں میری عادت ہے حسن صاحب کی مشاہدہ رکھتا ہوں، میں جہاں بھی جاتا ہوں اس کا تھوڑا سا میری نظر ہے اس میں، جو شخص جھوٹ بول کر لڑاتا ہے، یاد رکھیے گا جس طرح وہ ہے نا رائٹنگ کم بائی رائٹنگ، لکھنے سے لکھنا آتا ہے، اسپیکنگ کم بائی اسپیکنگ، بولنے سے بولنا آتا ہے، اسی طرح وہ
पैसा पैसा खींचता है, वो आपने कॉल पढ़ा होगा। तो नेकी को नेकी खींचती है, झूठ नहुसत को खींचता है, झूठ वबाल को खींचता है, झूठ बदबख्ती को खींचता है, झूठ तबाही को खींचता है। जो शख्स ऐसा करेगा उसका वबाल उसको दुनिया में कुछ न कुछ मिलकर रहेगा, ये नहुसत का शिकार रहेगा और तबाही बर्बादी इसका मुकद्दर हो जाएगी। ये मुमकिन ही नहीं है इसका सर बच सके। जो लोग मुफ्ती साहब झूठ भी बोलते हो और उस पर फिर वो उसको झूठ मानते भी ना हो, मतलब गलती भी ना माने, उनके लिए क्या कहते हैं आप? हाँ, ये कुछ जिम्मेदारी मुआशरे की भी है। साहब ज़रे बचपन में हम कुछ माँ बाप की गलती है, बाप घर में बैठा होते बच्चे को कहते हैं जाओ घर बाहर की बुलाने आए, तो उनको कह दो कि अब्बा घर पे नहीं है। अब बाद बच्चे भोले भाले होते हैं, वो बाहर मेहमान को कहते हैं अब्बा कह रहे हैं अब्बा घर पे नहीं है जी। तो जब हम बच्चे सिखाएं, आप अम्मा कहती है आ जाओ बेटा तुम्हें पैसे देती हूँ, जब वो करीब आता है तो उसको पकड़ लीजिए पैसे नहीं देती, ये झूठ है। करम कितना हिजाब करते थे। इसी तरह आओ बेटा तुम्हें मैं आइसक्रीम दिलाऊं, अगर आइसक्रीम नहीं दिलाई है तो ये झूठ है और ये बददियानती भी है। इसी तरह अब्बा कहते हैं अभी चुप कर जाओ बेटा चुप कर जाओ, तुम्हारे लिए मैं फलां बाइक लाऊंगा साइकिल लाऊंगा, अगर ये नहीं लाता तो ये झूठा है, इसका वबाल पड़ेगा। आप अंदाजा कीजिए मुहद्दिस हदीस लेने चलो फलां के पास एक हदीस है, उसको बड़ा सफर किया, एक मुल्क से दूसरे मुल्क चले गए, जैसे सऊदी अरब से शाम चले गए, वहां पहुंचे, वो जिससे हदीस लेने गए वो ऐसे इशारा कर रहे थे, झोली फैला रहे थे अपनी सवारी को, ऐसे इशारा कर रहे थे कि शायद ये मेरी झोली में घास है और सवारी को बुला रहे हैं। इनने देखा झोली खाली है, घास कोई नहीं, भूसा कोई नहीं, कोई टुकड़े वगैरह के नहीं उसको खिलाए, ये झूठ बोल रहे, सवारी को बुला रहे, झूठ बोलकर फरमाया झूठे शख्स से मैं हदीस नहीं लेता, ये झूठे पर कोई एतबार नहीं करता। जी, मैं यही आपसे पूछ रहा था कि जो झूठ को झूठ नहीं समझते उसको बोलते हैं कि हमने अगर बोल भी दिया तो गलत नहीं है, वो ठीक था, और उस पर अड़ जाते हैं, मतलब गलत को गलत भी नहीं कहें तो क्या अल्लाह ताला क्या अजाब देगा उनको? हाँ, मैं यही कर रहा हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो फरमान है ना कि लोग पहाड़ों जितने अमाल लेकर आएंगे और ज़य हो जाएंगे, उनमें ये भी है कि झूठ बोलेंगे, खयानत करेंगे, गाली देंगे, ग़ीबत करेंगे, इनके अमाल पहाड़ों जितना ज़य हो जाएंगे। यहाँ तक मेरे नबी ने फरमाया कि बाद जब इनकी नेकियां चली जाएंगी, ये खाली हो जाएंगे, तो फिर लोगों के गुनाह भी इसके सर पर मार कर फेंक दिया जाएगा जहन्नम में। तो इसकी इबादत ज़ाय हो जाती है। इसलिए रोजे का मकसद भी यही था कि हम झूठ से बच जाएं। रोजे का मकसद ये था नाफरमानी से बच जाएं। रोजे का मकसद ये था गुनाह से दूर हो जाएं। रोजा भी रखे और झूठ भी बोले, रोजा भी रखे और गुनाह भी करे, रोजा भी रखे और अल्लाह के रसूल की नाफरमानी करे, तो अल्लाह है नहीं रिवायत में, बाद लोगों की नमाज सर से ऊपर नहीं जाती, बाद लोगों की नमाज काले कपड़े में लपेट कर मुंह पर मार दी जाती है, बाद लोगों की नमाज का 10वां हिस्सा मिलता है, बाद लोगों की नमाज ऊपर ही नहीं जाती, आसमान से नीचे आ जाती है, बाद लोगों की नमाज लुटा दी जाती है। ये कौन लोग हैं? ये यही लोग हैं जो नमाज तो कर पढ़े लेकिन साथ ये गुनाह नहीं छोड़ते, नाफरमानी नहीं छोड़ते, ये गुनाह ये झूठ वगैरह नहीं छोड़ते, लोगों को नुकसान देने नहीं छोड़ते, इनकी इबादत ज़ाय हो जाती है। हम अगर कोशिश करें, तरबियत करें, तरबियत हमारी खत्म हो गई, माँ बाप की तरबियत नहीं देते। जिस तरह अगर पेंसिल तोड़ दे बच्चा तो माँ बाप को दुख लगता है, पैसे गुम कर दे माँ बाप को तकलीफ होती है, स्कूल ना जाए माँ बाप को दुख लगता है, जब कोई नुकसान कर दे घर का तो चीख पड़ते हैं। एक लाहौर में हमारे हजरत नक्शबंदी साहब, हम अफ्रीका में थे, उन्होंने एक मिसाल सुनाई। लाहौर में एक ताजिर था, वो अपनी गाड़ी लेकर आया न्यू करोला, घर में आकर बाहर खड़ी कर दी, उनका मासूम सा बच्चा था 2-2.5 साल 3 साल का, वो खेल रहा था कील लेकर, ये अंदर आ गए वालिद और बच्चा बाहर कील लिया हुआ तो उसने हाथ में, बच्चा था मासूम, उसे क्या खबर बेचारे को गाड़ी कितनी कीमत की है करोला, उसने कील से उसको निशान लगाना शुरू कर दिए चारों तरफ गाड़ी को। अब जब बाहर निकला तो गाड़ी तो सारी सत्यानाश कर दिया उसने कील से, ये बर्दाश्त नहीं कर सका, उठा के पटक के मारा, उसके बाजू तोड़ दिया, उसका शायद टांग भी तोड़ दी। हज़रत नक्शबंदी साहब ढंग वाले, उन्होंने हमें सुनाया था, ये उसमें अफ्रीका में उनके साथ हमारा गया इज्तिमा में जाना हुआ था, फरमाया अब जब इसने तोड़ दिया, टांग भी तोड़ दी, उठा के पटक मारा, बर्दाश्त नहीं कर सका इस नुकसान को, वालिद अपने बेटे के नुकसान को बर्दाश्त नहीं कर सका, तो माँ को जब पता चला, माँ को अटैक हुआ, वो वहीं मर गई।
جب یہ بچے کو لے کر جا رہے تھے دوسرے پڑوسی کہ بیچارہ چیخ رہا ہے رو رہا ہے بازو بھی ٹوٹا ہوا ہے ٹانگ بھی ٹوٹی ہے تو وہ معصوم بچہ ہاتھ جوڑتا ہے ابا تمہاری گاڑی کے نزدیک میں زندگی بھر نہیں آؤں گا مجھے آئندہ نہیں مارنا اب چیخ بھی رہا ہے رو بھی رہا ہے یہ الفاظ کہہ رہا ہے جب یہ الفاظ والد نے سنے تو وہی پاگل ہو گیا گاڑی وہی نشان والی کھڑی رہی ماں مر گئی بیٹا باپ پاگل ہو گیا اتنے نقصان کو برداشت نہیں کر سکا ایک بچے نے کیل سے نشان لگا دیے لیکن ہمارے بچے جھوٹ بولتے ہیں نافرمانی کرتے ہیں اللہ کی اللہ کے رسول کی ہم اس کو ہضم کر جاتے ہیں یہ سب سے بڑا نقصان ہے کردار کے خراب ہو جانا سچ کو چھپا دینا جھوٹ کو بول دینا یہ سب سے بڑی تربیت کا قصور ہے اگر ہم طے کر لیں ہمارا میڈیا ہمارا معاشرہ آپ جیسے اہل علم حضرات اس میں اگر چلائیں بات میرے نبی کی سب سے بڑا وقت کیا تھا میرے نبی نے اسکول نہیں بنائے کالج نہیں بنائے یونیورسٹی نہیں بنائی ایئرپورٹ نہیں بنائے میٹرو نہیں بنائی شاپنگ سینٹر نہیں بنائے جہاز نہیں بنائے میرے نبی نے تربیت کی تھی ایسی تربیت کی تھی کہ صحابی سے زنا ہو گیا تو آ کر اقرار کرتا ہے جھوٹ نہیں بولتا صحابی سے غلطی ہوگی آ کر اقرار کرتی ہے جھوٹ نہیں بولتی میرے نبی کی تربیت کا کمال تھا اس تربیت نے اس جماعت کو ایسا مقدس بنا دیا کہ ہم تک مثال نہیں مل سکتی اس تربیت کو آج ہم بھی لاگو کر سکتے ہیں آج اسکول کالج یونیورسٹی بہت تربیت کی کمی ہے جس کی وجہ سے جھوٹ کو گناہ نہیں سمجھتے عبادت ضائع ہو رہی ہے اور بے اثر ہو رہا ہے مسلمان جی تھینک یو ویری مچ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب ہم نے آپ سے جھوٹ کے موضوع پہ بات کی آپ نے بہت ہی مفید معلومات ہمیں دی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہم آپ سے مفتی صاحب اجازت چاہتے ہیں تھینک یو ہاں آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا آج ہم نے جھوٹ پہ بات کی تھی اور ہمیں بڑا اچھا لگا مفتی صاحب نے بہت ڈیٹیل میں بہت اچھے طریقے سے ہمیں بتایا کہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے اور اگر آپ سے جھوٹ بول بھی دیا جائے اگر آپ نے بول بھی دیا ہے تو آپ ایٹ لیسٹ اس کو ایڈمٹ کر کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں وہ زیادہ بہتر ہے تو آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں رمضان کریم جو اسپانسر ہیں ہمارے ساتھ اس میں وہ ہیں امیڈیٹ رسپانس سروسز اور اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے پھر ہم آپ کے پاس آئیں گے کوئی اور نئے موضوع کے ساتھ تاکہ مفتی صاحب سے ہم آپ کو بات کرا سکیں اور ان سے کچھ سوال کر سکیں اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے اللہ حافظ Looking to hire a security company to prevent theft, vandalism, or damages to your property? Residential, commercial, industrial, construction, cleaning guards, transportation yards, and more. We have our teams on standby 24/7, 365 days a year to assist our clients. More information, call Immediate Response Force 647-987-0002, www.irfi.ca.